वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे शहीद होने वाले के लिए कुरान में क्या लिखा है, उसको ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं वीडियो में क्या लिखा है। तो वीडियो स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, फ़िलिस्तीन और इज़राइल के बीच जो जंग छिड़ी हुई है और इस जंग में जो मासूम फ़िलिस्तीन बच्चे जो शहीद हो चुके हैं, तो उन बच्चों के साथ अल्लाह तबारक व ताला क्या मामला करेगा। बेशक अल्लाह तबारक व ताला बड़ा रहीम व करीम है और शहीद अपनी कब्रों में ज़िंदा है। तो दोस्तों, आज का जो वाक़या हम आपको बताने वाले हैं, इसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और यकीन हो जाएगा कि फ़िलिस्तीन में छोटे छोटे मासूम बच्चे जो अपनी जानों की कुर्बानियाँ दे रहे हैं, अल्लाह ताला आगे उनके साथ क्या मामला फरमाएगा। कुरान के सबसे आखिरी पारा में एक सूरत है कि जिसे सूरह बुरूज कहा जाता है, उसकी चौथी आयत में अल्लाह ताला फरमाता है। इस आयत में अल्लाह ताला ने जो जिक्र फरमाया है कि जिनके बारे में हदीस की सबसे बड़ी किताब मुस्लिम शरीफ में मुकम्मल एक वाक़या आया है, जिसका जिक्र है कि हमारे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक बार सहाबाए किराम को ये वाक़या सुनाते हुए फरमाया कि आज से हज़ारों साल पहले एक बादशाह हुआ करता था जो कि एक बहुत जालिम था। वो लोगों को मजबूर करता कि सभी उसे अपना खुदा मानकर उसके सामने सजदा करे। दोस्तों, यहाँ पर एक बात याद रखें कि ये बादशाह फिरौन नहीं था, बल्कि ये कोई दूसरा बादशाह था। उस बादशाह के ज़माने में एक बहुत बड़ा जादूगर था। बादशाह उस जादूगर की बहुत इज्जत किया करता था, लेकिन जब वो जादूगर बूढ़ा हो गया तो एक दिन उसने बादशाह से कहा कि ऐ बादशाह सलामत, अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ, कुछ पता नहीं कब मेरी मौत का वक्त करीब आ जाए, इसीलिए आप मेरे पास कोई छोटे लड़के को भेज दिया करें ताकि मैं उसे अपनी जादू की कला सिखा सकूं, वरना मौत के साथ मेरा ये हुनर भी ख़त्म हो जाएगा। तो बादशाह को भी ये बात मुनासिब लगी और उसने अपने शहर के एक 10 साल के लड़के पर यह जिम्मेदारी लगाई कि वो रोज़ाना जादूगर के पास जाकर उससे उसका इल्म सीखे। बादशाह के हुक्म पर वो लड़का रोज़ाना जादूगर के पास जाने लगा और उसके पास कई घंटे बैठकर जादू के बारे में सीखता रहा। वो लड़का रोज़ाना जिस रास्ते से जादूगर के पास जाता, तो उसी रास्ते में एक पेड़ के नीचे एक अल्लाह वाले बुजुर्ग उसे रोज़ाना बैठे नजर आते। पहले तो कई दिनों तक वो उन्हें नज़रअंदाज करता रहा, लेकिन एक दिन वो लड़का उन अल्लाह वाले बुजुर्ग के पास गया और उनसे उनके बारे में मालूम किया। तो अल्लाह वाले नेक बुजुर्ग ने उस बच्चे को दीन की बहुत सी बातें सिखाई जो कि उसे बहुत ज़्यादा पसंद आई, और फिर वो रोज़ाना जादूगर के पास आते जाते थोड़ी देर के लिए इन अल्लाह वाले के पास बैठकर अल्लाह की वहदानियत और उसकी इबादत के बारे में सुनता रहता। लेकिन अब एक नया मसला खड़ा हो गया कि इन अल्लाह वाले के पास बैठने की वजह से हमेशा उस लड़के को जादूगर के पास पहुंचने में देर लग जाती, जिसकी वजह से जादूगर इस लड़के को बहुत डांटता। और जब ये लड़का लौटते हुए उस अल्लाह वाले के पास बैठता तो घर पहुंचने में देर हो जाती, कि जिसकी वजह से घर वाले भी बहुत गुस्सा होते। आखिर जब इस मसले की शिकायत उस लड़के ने अल्लाह वाले बुजुर्ग से की, तो उन्होंने मशवरा दिया कि ऐ बेटा, तुम दीन समझने के वास्ते इतनी कुर्बानियाँ दे रहे हो, इसीलिए तुम एक काम करो कि जब जादूगर तुमसे पूछे कि आखिर इतनी देर क्यों हो गई, तो उससे कह देना कि घर वालों ने रोक लिया था। और जब घर वाले पूछे कि आखिर इतनी देर क्यों लगी, तो कह देना कि जादूगर ने रोक लिया था। लेकिन याद रखना कि कभी भी किसी के सामने मेरा जिक्र ना करना, वरना ये मेरे लिए एक मुसीबत का सामान होगा। अल्लाह वाले की नसीहत पर उस लड़के ने ऐसा ही करना शुरू कर दिया। एक दिन रास्ते से जाते हुए अचानक बीच सड़क में एक बहुत ही जहरीला सांप आकर बैठ गया, कि जिसे देख सभी लोग अपनी जगह खड़े हो गए। कोई आगे बढ़ने की हिम्मत ना कर सका। तो उस वक्त उस लड़के ने अपने दिल में सोचा कि आज मैं आजमा कर देखूंगा कि आखिर जादूगर सच्चा है
या वो अल्लाह वाले बुजुर्ग। और फिर उस लड़के ने एक पत्थर उठाया और अल्लाह से दुआ करते हुए कहा कि ऐ अल्लाह, अगर जादूगर सच्चा है और वो नेक बुजुर्ग झूठे हैं तो मेरे इस पत्थर से सांप को मौत के घाट उतार दे। इतना कहकर उस लड़के ने पत्थर चला दिया, लेकिन उस पत्थर से सांप पर जरा भी असर ना पड़ा, बल्कि वो तो और ज्यादा फुंकारने लगा। तो इस लड़के ने दूसरी बार आजमाने के लिए एक दूसरा पत्थर उठाया और कहा कि ऐ अल्लाह, अगर वो अल्लाह वाले बुजुर्ग सच्चे हैं और जादूगर झूठा है तो मेरे इस पत्थर से सांप को मौत के घाट उतार दे। अब ये कहकर जैसे ही उस लड़के ने पत्थर चलाया तो सांप को लगते ही वो मर गया, कि जिसे देख इस लड़के को भी यकीन हो गया कि अल्लाह वाले बुजुर्ग सच्चे हैं और जादूगर झूठा है। जब इस लड़के ने जाकर ये बात उन अल्लाह वाले बुजुर्ग को बताई तो वो भी बहुत ज़्यादा खुश हुए और कहा कि बेटा, अब तुम मुझसे बेहतर बन चुके हो, इसीलिए आज से तुम भी लोगों को अच्छी अच्छी बातें सिखाया करो। हदीस में आता है, उस 10 साल के लड़के को अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से इतनी ज़्यादा ताकत अता फरमा दी थी कि वो हर तरह के मरीज़ को अल्लाह से दुआ करके बिल्कुल सही कर देता। उसके पास चाहे जैसा भी मरीज़ आता, वो उसके सर पर अल्लाह का नाम लेकर जैसे ही फूंक मारता तो वो मरीज़ बिल्कुल ठीक हो जाया करता। यहाँ तक कि ये खबर बादशाह के एक खास वजीर तक पहुंची। वो वजीर कुछ बीमारियों की वजह से आंखों से अंधा हो गया था, इसीलिए यह खबर मिलते ही वजीर जल्दी से उस लड़के के पास पहुंचा और कहने लगा, ऐ बच्चे, मैं तुम्हारे लिए बहुत कीमती कीमती तोहफे लेकर आया हूँ, तुम इनको कबूल करो और मेरी आंखों को ठीक कर दो। तो उस लड़के ने जवाब दिया कि मुझे तुम्हारे तोहफों की कोई ज़रूरत नहीं, और आंखें मैं ठीक नहीं करता बल्कि मेरा अल्लाह ठीक करता है, इसीलिए तुम इस बात की गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, तो मैं दुआ कर दूंगा कि अल्लाह ताला तुम्हारी आंखें ठीक कर दे। लड़के के कहने पर वजीर ने फौरन ईमान कबूल कर लिया। तो लड़के ने उसकी आंखों पर हाथ रख कर जैसे ही दुआ की तो वजीर की आंखें बिल्कुल ठीक हो गई और वो इतना ज़्यादा खुश हुआ कि आगे बढ़कर उस लड़के को गले से लगा लिया। उसके बाद जब अगले दिन वो वजीर बादशाह के महल में पहुंचा तो बादशाह भी उसे देखकर हैरान रह गया कि आखिर मेरे नाबीना वजीर की आंखें कैसे वापस आ गई। तो उस वजीर ने जवाब दिया कि ऐ बादशाह सलामत, ये आंखें मुझे मेरे अल्लाह ने वापस की है। ये सुनकर बादशाह को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और वो कहने लगा कि क्या तुम मेरे अलावा भी किसी को अपना खुदा मानते हो? तो वजीर ने कहा कि हाँ, मैं जिसको खुदा मानता हूँ वो आपका भी रब है और मेरा भी रब है, और उसी ने तमाम दुनिया को पैदा किया है। ये सुनकर बादशाह को बहुत गुस्सा आया और उसने पूछा कि आखिर तुमको इस बारे में किसने खबर दी? तो वजीर ने जब इनकार किया तो बादशाह के हुक्म पर उस वजीर को बहुत ज़्यादा मारा गया। आखिर मजबूर होकर वजीर ने बादशाह को सब कुछ बता दिया। वजीर के बताने पर उस लड़के को महल में बुलाया गया और फिर बादशाह ने गुस्से में उस लड़के से पूछा कि आखिर तुम्हें इस नए दीन के बारे में किसने बताया? तो पहले तो उस लड़के ने भी इनकार किया, लेकिन बादशाह की तरफ से बहुत सख्ती पर उस लड़के ने सब कुछ बता दिया। तो अब बादशाह ने उन अल्लाह वाले बुजुर्ग को भी महल में बुलाया और अपने वजीर के साथ खड़ा करके कहा कि तुम दोनों अपने दीन को छोड़कर मुझे अपना खुदा मान लो, वरना दोनों का बहुत बुरा अंजाम होगा। लेकिन दोनों हजरात ने साफ इनकार किया। तो बादशाह ने एक लकड़ी काटने वाला आरा मंगाकर उन दोनों को काट कर शहीद कर दिया। बादशाह समझ रहा था कि ऐसी दर्दनाक मौत देखकर ये लड़का खुद ही इस नए दीन को छोड़ देगा, लेकिन वो लड़का बराबर इनकार करता रहा। आखिर मजबूर होकर बादशाह ने गुस्से में अपने कुछ सिपाहियों को हुक्म दिया कि इस लड़के को किसी ऊंचे पहाड़ पर ले जाकर नीचे फेंक दो। बादशाह के हुक्म पर वो सिपाही जैसे ही उस लड़के को लेकर एक ऊंचे पहाड़ पर पहुंचे और उसे नीचे फेंकना चाहा तो अचानक उस लड़के ने अल्लाह से दुआ करते हुए ये कहा कि ऐ अल्लाह, मेरी इन लोगों से हिफाजत फरमा। जैसे ही उसने ये दुआ मांगी तो अचानक पहाड़ हिलने लगा और वो सभी वजीर पहाड़ से नीचे गिरकर मर गए। वो लड़का अकेला ही बादशाह के दरबार में पहुंचा। तो बादशाह ने पूछा कि आखिर मेरे वजीरों का क्या हुआ? तो उस लड़के ने जवाब दिया
کہ میرا اللہ ان کے لیے کافی ہو گیا۔ یہ سن کر بادشاہ کو اور زیادہ غصہ آیا اور اس نے اپنے دوسرے کچھ سپاہیوں کو حکم دیا کہ جاؤ اور اس لڑکے کو ایک ناؤ میں بٹھا کر سمندر کے بیچ پھینک آؤ۔ بادشاہ کے حکم پر ایسا ہی کیا گیا، لیکن جیسے ہی وہ سپاہی سمندر کے بیچ اس لڑکے کو پھینکنے لگے تو اچانک ناؤ اتنا زیادہ ڈگمگائی کہ وہ سپاہی سمندر میں گرے اور اللہ تعالیٰ نے پھر سے اس لڑکے کی حفاظت فرمائی۔ وہ لڑکا پھر سے بادشاہ کے دربار میں پہنچا تو بادشاہ اسے دیکھ کر اور زیادہ پریشان ہو گیا۔ دربار میں پہنچتے ہی اس لڑکے نے بادشاہ سے کہا کہ اے بادشاہ سلامت، آپ چاہے جو بھی کر لے مجھے قتل نہیں کر پاؤ گے، کیونکہ میرا اللہ میری حفاظت کرتا ہے، لیکن ایک طریقہ ہے کہ اگر آپ اس پر عمل کریں گے تو آپ مجھے قتل کر سکتے ہیں۔ بادشاہ نے پوچھا کہ آخر وہ کیا طریقہ ہے؟ تو لڑکے نے جواب دیا کہ آپ ایک میدان میں ملک کے سارے لوگوں کو جمع کرے اور پھر ایک بڑی سی لکڑی میں مجھے باندھ کر لٹکا دے، پھر دور کھڑے ہو کر ایک تیر پر بسم اللہ ربی غلام پڑھ کر وہ تیر میری طرف چلا دے، ایسا کرنے سے آپ مجھے قتل کر سکتے ہیں۔ بادشاہ نے ایسا ہی کیا کہ سارے کے سارے ملک کے لوگوں کو جمع کیا اور پھر لڑکے کو لکڑی میں باندھ کر بسم اللہ ربی غلام پڑھ کر ایک تیر چلایا تو وہ تیر سیدھے جا کر اس لڑکے کی گردن میں لگا کہ جس کی وجہ سے اس لڑکے کی شہادت ہو گئی۔ لیکن یہ منظر دیکھ میدان میں کھڑے سبھی لوگوں کو یقین ہو گیا کہ بادشاہ نے تیر چلانے سے پہلے جس اللہ کا نام لیا وہی ہمارا اصلی خدا ہے، کہ جس کے نام پر اس چھوٹے لڑکے نے اپنی جان قربان کر دی۔ اور پھر اسی وقت میدان میں کھڑے ہزاروں لوگ اللہ پر ایمان لے آئے، کہ جسے دیکھ بادشاہ بہت زیادہ غصہ ہوا۔ آخر بادشاہ نے حکم جاری کیا کہ جو بھی اللہ پر ایمان لایا ہے میں ان سبھی کو جلا کر ختم کر دوں گا۔ اور پھر بادشاہ نے ایک بھڑکتی آگ جلوائی کہ جس میں ان سبھی ایمان لانے والے لوگوں کو زندہ ہی جلا کر شہید کر دیا۔ قرآن میں انہی لوگوں کو اصحاب الاخدود کہا گیا ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بھی اللہ کی راہ میں شہید ہوتا ہے تو اسے اللہ تعالیٰ کئی طرح سے نوازتے ہیں۔ نمبر 1، اس کا خون زمین پر گرنے سے پہلے ہی اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے اور جنت میں اسے اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے۔ نمبر 2، اسے قبر کے عذاب سے محفوظ رکھا جاتا ہے۔ اور نمبر 3، اسے قیامت کے دن کوئی بھی گھبراہٹ نہ ہوگی۔ قیامت میں گھبراہٹ نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اور سبھی انسانوں سے تو حساب لیا جائے گا، لیکن شہید بغیر حساب کتاب کے ہی جنت میں داخل ہوگا۔ اس نے چاہے زندگی میں جتنے بھی گناہ کیے ہو، اللہ کی راہ میں شہادت کی وجہ سے اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے اور اس کے سر پر ایک ایسا تاج رکھا جائے گا کہ جس کی خوبصورتی کائنات کی ہر چیز سے بڑھ کر ہوگی، اور اسے اختیار دیا جائے گا کہ وہ اپنے گھر والوں میں سے 70 سے زیادہ لوگوں کی سفارش کر کے انہیں جنت میں لے جا سکتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے شہید بندے کی اتنی زیادہ فضیلت بیان کی ہے کہ فرمایا کہ اے لوگو، تم میرے شہید بندے کو مرا ہوا مت کہا کرو، بلکہ وہ تو میرے پاس زندہ ہے اور میں اسے اپنے پاس سے رزق دیتا ہوں۔ ان سبھی روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ شہید انسان کو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ نعمتوں سے نوازتے ہیں، اور ہمارے سامنے تو وہ مردہ شکل میں نظر آتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نہیں، یہ تو ہمارے پاس زندہ ہوتے ہیں۔ مردہ تو وہ لوگ ہو جاتے ہیں کہ جو اپنے گھروں میں عام موت مرتے ہیں۔ روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ جو بندہ شہید ہوتا ہے تو اس کے جسم میں شہادت کے وقت ذرا بھی درد نہیں ہوتا، وہ صرف ہمیں خون میں تڑپتا نظر آتا ہے، لیکن حقیقت میں اسے اللہ تعالیٰ اپنی راہ میں شہید ہونے کا کچھ الگ ہی مزہ دے رہا ہوتا ہے۔ اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ جنت میں جانے کے بعد اللہ تعالیٰ سبھی سے پوچھیں گے کہ تم میں سے کوئی دنیا میں واپس تو نہیں جانا چاہتا، تو سبھی انکار کر دیں گے، لیکن شہید کہے گا کہ یا اللہ، مجھے ایک بار پھر سے دنیا میں بھیج دے تاکہ میں تیرے لیے پھر سے شہید ہو جاؤں اور مجھے پھر سے وہ مزہ ملے جو جنت میں بھی نظر نہیں آتا۔ دوستو، روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ جب ہم کسی بلیڈ وغیرہ سے تھوڑا سا کٹ جاتے ہیں تو اتنی جگہ سے ہماری روح ہٹتی ہے
اب آپ اندازہ لگائیے کہ اگر بلیڈ وغیرہ سے کہیں ہماری انگلی میں تھوڑا سا بھی کٹ لگ جائے تو کتنی زیادہ تکلیف ہوتی ہے، اور وہ تکلیف صرف اس لیے ہوتی ہے کیونکہ اتنی جگہ سے ہماری روح ہٹ جاتی ہے۔ اب جس دن ہمارے پورے جسم سے روح کو ہٹایا جائے گا تو پھر کس قدر تکلیف ہوگی۔ لیکن اللہ کی راہ میں شہید ہونے والا بندہ ان سبھی تکلیفوں سے دور رہتا ہے، اسے وہ تکلیف نہیں ہوتی جو گھر میں رہتے ہوئے بستر پر پڑے پڑے موت آنے پر ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تو ساری زندگی اللہ سے شہادت طلب کرتے رہے، اور وہ لوگوں سے کہا کرتے کہ اے لوگوں، اپنے گھروں میں عام موت مت مرنا، ورنہ اتنی زیادہ تکلیف ہوگی کہ جیسے جسم کو کینچیوں سے کاٹنے میں ہوتی ہے۔ اور اگر شہید ہو کر کے وفات ہوگی تو روایتوں کے مطابق صرف اتنی ہی تکلیف ہوگی جتنی ایک چینٹی کے کاٹنے سے ہوتی ہے۔ ہمارے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا تو من کرتا ہے کہ میں اللہ کی راہ میں شہید کیا اور مجھے پھر سے زندہ کیا جائے، اور میں پھر شہید کیا جاؤں اور مجھے پھر سے زندہ کیا جائے، اور میں پھر شہید کیا جاؤں اور پھر سے مجھے زندہ کیا جائے۔ اسی طرح حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی کی موت اس حالت میں ہوئی کہ اس کے دل میں شہید ہونے کا جذبہ بھی نہ ہو تو وہ منافق ہو کر کے مرا۔ دوستو، اب ان سبھی باتوں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ فلسطین میں شہید ہونے والے ہمارے پھول جیسے پیارے پیارے بچے اللہ تعالیٰ کو کتنا زیادہ محبوب ہوں گے۔ جب ہم سب لوگ ان پیارے پیارے بچوں کو اتنی زیادہ محبت کی نظروں سے دیکھتے ہیں تو جس مقدس ذات کے لیے وہ اپنی جان قربان کر رہے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے پاس کتنا زیادہ لاڈ و پیار سے رکھتا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو شہادت کی موت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر تو فرینڈس، کتنا اچھا لگ رہا تھا، کتنا بڑھیا سمجھا رہے تھے، بتا رہے تھے ویڈیو کے مادھیم سے کہ جادوگر کے یہ جو واقعہ تھا، جو ان کی کہانی تھی، اللہ تعالیٰ کے واقعہ تھا، جادوگر کے واقعہ تھا، مطلب اللہ تعالیٰ کی بھی اس میں بات تھی یا جادوگر کی بھی اس میں کچھ بات تھی۔ تو کیسے جو جادوگر تھا اس مطلب دیش میں جادوگر کرتا تھا تو مرنے والا ہو گیا تھا، اس کا ٹائم مطلب اینڈ چل رہا تھا کہ وہ مر جائے گا، تو سوچا تھا میں مر جاؤں گا تب میں جادو سکھا ہوں تو میرا جادو کس کام کے، کسی کے گھر سکھا دوں گا تو وہ جادوگر بن کے ہمارے جیسے مطلب وہ بھی کرے گا۔ تو جو ان کے جو جادوگر کے جو ساتھ رہتا تھا اس سے بولا کہ مرنے کا ٹائم آ گیا، کسی کے بلاؤ، جو مطلب کوئی بچے کے لے آؤ، جو میں اس کو جادو سکھا دوں تو ہمیشہ جادو کرتا رہے گا تو ہمارے آتما کے مطلب تھوڑا سکون شانتی ملے گی۔ تو کیسے جو تھے ان کے ساتھ تو گئے، ایک لڑکے کو لے آئے جو وہی تھا 7-8 سال کا لڑکا تھا، تو لے کے آئے جادوگر کے پاس کر دیے، تو جادوگر اس کو جادو سکھانے لگا۔ تو لڑکا جب آ رہا تھا، جا رہا تھا راستے میں، تو ایک پیڑ کے نیچے اللہ تعالیٰ مطلب بیٹھے تھے، وہاں پہ اللہ کے بندے بیٹھے تھے۔ تو کتنے اچھے سے جب ہی آتا راستے میں جاتا تھا تو دیکھتا تھا کہ یہاں پہ کوئی بزرگ بیٹھے ہیں، تو ان سے بات کرنے لگا وہ بچہ۔ تو اپنی جو قرآن کی جو کہانیاں تھا بتانے لگے کہ ایک ہی خدا ہے اللہ، ان کی مطلب نام لیا کرو، ان کے بارے میں سوچا کرو، یہ جادوگر کے پاس جاتے ہو تو جادوگر ایسے ویسے سکھائے گا، یہ اچھا نہیں ہے۔ تو بولے ہیں کہ جو مطلب جو اللہ کے جو بندے تھے، جو وہاں پہ بزرگ جو تھے، جو پیڑ کے نیچے بیٹھے تھے، تو بولے تھے بیٹا جانا سیکھنے ضرور، مطلب ادھر بھی سیکھو ادھر بھی سیکھو، جو تم کو اچھا لگے گا وہ کرنا، مگر وہ سب ایک جھوٹی کہانی ہے، یہ جو ہے سچی ہے کہ اللہ کی یہی کہانی ہے۔ تو کیسے بتا رہے تھے کہ جب لڑکا جا رہا تھا گھر پہ تو لیٹ ہو جاتا تھا، گھر والے ڈانٹتے تھے، اور جب جاتا تھا اس جادوگر کے پاس تو وہاں لیٹ ہو جاتا تو وہ جادوگر ڈانٹتا تھا۔ تو کیسے بتائیں جو اللہ تعالیٰ کے جو فرشتے تھے کتنے اچھے سمجھائیں اس بچے کے کہ بچہ شکایت کرنے لگا میں کیا کروں، ایسے ایسے میرے ساتھ ہوتا ہے۔ تو بولے ٹھیک ہے، آپ کسی کو مت بتانا، مطلب گھر پہ جاؤ، لیٹ ہو جاتا تو بول دینا کہ جادوگر کے پاس، جادوگر مجھے روک لیا لیٹ ہو گیا، اور جادوگر پوچھے گا تو بول دینا گھر والے مجھے روک لیے لیٹ ہو گیا۔ مطلب دونوں طرف کو فائدہ لینے لگے، جو اچھائی بھی تھی جو برائی بھی تھی، جو بچہ لینے لگا سیکھنے لگا۔ تو پھر راستے میں آ رہا تھا، کیسے وہاں پہ سانپ بیٹھا تھا، تو سوچا کہ اگر ہمارے اللہ تعالیٰ میں اگر شکتی ہوگا یا میرے جادوگر میں شکتی ہوگا تو سانپ کو ماروں گا تو مر جائے گا۔
तो मेरा विश्वास हो जाएगा कौन झूठा है कौन सही है। तो मारा, पत्थर चलाया तो उसको कुछ फर्क नहीं पड़ा। फिर बहुत बड़ा पत्थर चलाया तो कितने अच्छे से मतलब अल्लाह के जब नाम लिया, पत्थर चलाया तो जुरन तो मर गया सांप। और जादूगर के नाम लिया तो नहीं मरा। तब से वो अल्लाह को मानने लगा, अल्लाह ताला को बच्चा मानने लगा। कह रहा है जादूगर झूठा है, एक ही सच्चा है मेरे अल्लाह। तो कितने अच्छे से अल्लाह ताला के बात को सुना, अपने दिमाग में बैठाया, कितना अच्छा से पूरे गांव वालों को बुलाए। जादूगर कैसे कैसे बहाने से जब जान गया कि ये किसी पास जाके मैंने सीखता, मैंने इसमें बहुत लंबी चौड़ी कहानी है। तो आप लोग को ज़्यादा बताऊंगी तो ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा। शॉर्टकट में बताई हूँ, आप लोग वीडियो देखेंगे तो आप लोग के पूरी समझ में आ जाएगी। तो वो वीडियो सच में कितना अच्छा है, कितना प्यारा है कि एक अल्लाह ताला की एक कहानी है कि मतलब उनकी बिल्कुल पूरी सच्चाई है कि उनकी वाक़या है कि कैसे कैसे जादूगर रहते थे, कैसे बीच में फंसाते थे, सबको लड़ाते थे, मारते थे। तो उनकी वाक़या है, उनकी कहानी है, उस बच्चे की कहानी है। तो फ्रेंड्स मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत प्यारा लगा। आप लोग से क्या बताऊं, आप लोग भी देखेंगे तो आप लोग के बहुत अच्छा लगेगा, बहुत प्यारा लगेगा। तो फ्रेंड्स वीडियो ज़रूर देखिएगा और फ्रेंड्स सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग की मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।